खुशामदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। प्रोग्राम में जनाब अपने मुख्तलिफ उमूर के हवाले से गुफ्तगू होती है, मसाइल के हवाले से बात होती है और ख़ास तौर पर अवामी मसाइल प्रोग्राम में ज़ेर बहस आते हैं। बहुत सारे अवामी मसाइल के ऊपर आज भी गुफ्तगू प्रोग्राम में की जाएगी, क्योंकि आज मेहमानों का बड़ा ख़ास पैनल यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है और उनसे हमारी मुख्तलिफ मामलात पर गुफ्तगू होगी। ख़ास तौर पर इस वक्त जो जारी सियासी सूरत हाल है, इस हवाले से आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मुख्तलिफ सवालात और आपकी आरा हमें मौसूल हो रही है। सवालों की जो बड़ी तादाद है उसमें बिजली की लोड शेडिंग एक बड़ा अहम मसला बन चुका है, जिसके हवाले से पूछा जा रहा है। तो गुजारिश ये कि इसके ऊपर माजी में बहुत सारे प्रोग्राम किए जा चुके हैं, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना ये पड़ता है कि इस हवाले से अभी तक कोई खातिर खा इक़दाम नहीं किए गए। ख़ास तौर पर जो बिजली की तकसीम कार कंपनी है शहर कराची के अंदर, उसकी वजह से लोगों की मुश्किलात में और मसाइल में बेपनाह इजाफा हुआ है। अब इन मसाइल को हल कौन करेगा, ये एक बड़ा अहम सवाल है और देखने वाले ये चाहते हैं कि इस हवाले से भी प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाए, ताकि इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सके कि ये जो इदारा इस शहर में काम कर रहा है वो किसके मातहत है। ये एक बड़ा अहम सवाल है और इसके हवाले से एक बड़ी अहम डेवलपमेंट भी है। कुछ आगे जाके प्रोग्राम में इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे और जैसे मैंने अर्ज़ किया कि जो दीगर अवामी मसाइल हैं उसके ऊपर बात करनी ज़रूरी है। तो बिला ताख़ीर सबसे पहले मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को यहाँ पर खुशामदीद कहूँगा और उनसे आज हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। सबसे पहले जनाब चंद स्वाति साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आप उन्हें देखते हैं, हमारे बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं और सबसे ज़्यादा अहम बात यह है कि अवामी मसाइल को समझते हैं। तो चंद स्वाति साहब को मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगा। स्वाति साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। दूसरे एक और बड़े ख़ास मेहमान हमारे साथ मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आप उन्हें देखते हैं और उनकी भी गुफ्तगू आप सुनते हैं। मैं बात कर रहा हूँ इरफानुल्लाह खान नियाज़ी साहब की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है और आज हमारे मेहमान हैं, उन्हें भी मैं इस नशिस्त में खुशामदीद कहूँगा। नियाज़ी साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। स्वाति साहब, अब मसाइल बहुत सारे हैं और बिजली से ही अगर शुरू कर लिया जाए ना इस वक्त, क्योंकि बड़ा हॉट इशू है, लोग बड़े सताए हुए हैं। वो ये कहते हैं कि ये मसला आखिर है क्या, कैसे ये हल होगा। पिछली कई हुकूमतों में ये सिलसिला चला आ रहा है। बिजली की लोड शेडिंग, ख़ास तौर पे ये जो गर्मियों का सीज़न होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मसाइल लोगों के बढ़ जाते हैं। ना वफाक इस सिलसिले में कुछ कर पाता है, न सूबाई हुकूमतें कुछ कर पाती हैं। तो लोग ये अब जानना चाहते हैं कि ये मसला आखिर कैसे हल होगा, क्योंकि यहाँ पर जो मामलात हैं वो खींचातानी की नज़र हो जाते हैं। यानी कि वफाक एक फ़ैसला करता है, सूबाई हुकूमत एक फ़ैसला करती है, आगे चल के वो ज़रा पानी की तरफ भी मसला जाएगा। लेकिन आगाज़ में मैं चाहूँगा थोड़ा ये बिजली के हवाले से ज़रा ज़रूर बात कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद सलाम आका दो जहां और उनकी आल औलाद पर। यासिर, ये मसला आज का नहीं है, ये तो बुनियाद उस वक़्त पड़ी कि जब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में इसको कॉन्ट्रैक्ट दिए गए और फिर इसमें बहुत सारे लोग पॉलिटिकली भी और बिहाइंड द स्क्रीन जो लोग मौजूद थे, जिन्होंने इस कराची को जो है वो एक तरनवाला समझा हुआ है और बड़े बड़े ओहदों के लालच में मतलब MQM के बहुत सारे लोग जो हैं उनके अपने रिलेटिव और वो सब बैठे रहे जी जी ओहदों पे। ये शहर वैसे ही यरगमाल था और इस शहर में जो उनकी मनमर्जी थी उनके मामलात होते थे। तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुआ था, मगर इस कॉन्ट्रैक्ट को करने में जो सेफ साइड पाकिस्तान गवर्नमेंट की या कराची के आवाम के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, उस वक़्त उन चीज़ों को कंक्रीट नहीं किया गया, उनको मजबूत नहीं किया गया, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है यहाँ से जितना पैसा के इलेक्ट्रिक ने कमाया है, शायद ही पाकिस्तान के किसी और ज़िले, किसी और इलाके, किसी और शहर से इलेक्ट्रिक की मद में उनके पास पैसा आया हो। आपने देखा होगा पुराने दौर में कॉपर की तारें होती थीं, वो लगती थीं, पूरे कराची से वो कॉपर की तारें जो हैं वो गायब हो गई। उसकी जगह जो है वो एक रफ मटेरियल जो है वो लगाया गया। और उसके बाद जो बिन कासिम प्लांट की इन्होंने बात की थी कि जी उस ग्रिड से हमें जो है 150 मेगावाट जो बिजली मिलेगी, तो वो आज तक उसकी मद में गवर्नमेंट से तो पैसा लेते रहे हैं, मगर उस ग्रिड से कराची को बिजली नहीं आती रही है। तो ताकत का इनका अंदाज़ा आप ये लगा लें कि
سپریم کورٹ میں آلریڈی جو ہے ان کی پٹیشن لگی ہوئی ہے، جی مگر وہاں بھی آج تک کوئی اس کے اوپر ایکشن بھی نہیں لی گیا اور کوئی سنوائی بھی نہیں ہوئی۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا، وزیر اعظم پاکستان عمران خان چاہتے ہوئے بھی جو ہے وہ اس معاملے کو حل نہیں کر سکتے، تو اس کا آخری جملہ یہی ہو سکتا ہے کہ ہم بے بس ہیں۔ بے بس ہیں۔ نہیں صاحب یہ فرمائیے گا خان صاحب، اس کے اوپر کیا واقعتاً ایسا ہے کہ بے بس ہیں؟ کیونکہ ابھی کچھ عرصے پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ معاملات کو حل کیا جائے گا، پھر کچھ تجاویز بھی بھیجی گئیں آپ کے پاس، تو آپ نے کہا کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ جناب مختلف کمپنیز یہاں پر ہو، اس کے ایڈمنسٹریٹو ایشوز کو ٹھیک کیا جائے، اور جب یہاں پہ کمپٹیشن ہوگا تو پھر بجلی کی ترسیل اور اس کا نظام بہتر ہوگا، اور ایک انڈیجنس اینٹی اس کو بنایا جائے جس کے پاس ڈسٹریبیوشن کا بھی کام اسی کے پاس ہو، پھر اس کو بجلی جنریٹ کرنے کا، جو کہ کانٹریکٹ میں آلریڈی ہے مینشن، لیکن ایسا ابھی تک نہیں ہوا ہے، تو اس چیز کو میک شور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فرمائیے اس کے اوپر کیا سوچتے ہیں؟ اس پہ جو ہے بالکل لاسٹ ایئر ہمارا بہت ایک بڑا ہم نے دھرنا دیا ہوا جی، تھا کہ جی۔ الیکٹرک آفس کے باہر، جب ہمارے گورنر صاحب بھی آئے، ہمارے اور منسٹرز بھی وہاں پہ آئے اس معاملے میں، ان سے باقاعدہ میٹنگز بھی ہوئیں۔ ان کا جو اپنا کہنا تھا وہ یہ کہتے ہیں جی لائن لاسز، بجلی چوری، جو ایک انہوں نے راک پارٹ پکڑا ہوا ہے بالکل کہ ایسے یہ ہم کیبلز لگاتے چلے جا رہے ہیں اور آہستہ آہستہ ختم ہوگا۔ ایسا ہی۔ اور جہاں تک آپ نے دوسری بات کی کہ بھائی اور کمپنیز آئے، تو اس پہ فردوس شمیم نقوی صاحب ایک ہماری کمیٹی بنی ہوئی ہے، جی اسٹل ورکنگ کر رہی ہے کہ ہم آیا اس کے برعکس کس کو دیں یا کیا اس کا طریقہ کار ہونا چاہیے، جی جی کن لوگوں کو آفر کی جائے، تو اس پہ کام جاری ہے۔ جی پلس ابھی ریسنٹلی بھی ہم وفاق نے مطلب کچھ بجلی ان کو بڑھائی ہے کراچی کے لیے کہ بھائی گرمیاں آ رہی ہیں، آپ لوڈ شیڈنگ نہ کریں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کو بجلی دیتے چلے جاؤ کہاں لے جاتے ہیں، اور لوڈ شیڈنگ ایسڈ ہو رہی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اس پہ تو بالکل میں بالکل یہ ہوں کہ ہم تو دھرنا دے بیٹھے، اپنے لوگ اس سے لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھائی آپ وفاق میں اور انہیں کے خلاف دھرنا دے کے بیٹھ گئے ہو، اس کا کیا؟ تو پاکستان کی بالکل تاریخ میں سواتی صاحب نے پہلی دفعہ ایسا دیکھنے میں آیا کہ جو لوگ حکومت میں ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فردوس شمیم نقوی کی قربانی بھی دے قربانی بھی دے رہے تو یہ دیکھیں بھی مطلب ہوا ہے۔ یہ ہم تو کر رہے ہیں، لیکن بات وہی ہے سواتی صاحب والی کہ یار سمجھ سے باہر ہے کہ سپریم کورٹ کو بھی وہ نہیں مانتے، ہائی کورٹس کے آرڈرز کو بھی نہیں مانتے، بالکل عوام ایسا کے پریشر کو بھی نہیں لیتے، مطلب گورنمنٹ کے پریشرز کو بھی نہیں لیتے، تو کیا ان کے پیچھے کن کا ہاتھ ہے، کیا ہے؟ اچھا پھر اس میں اگر ہم بات نام لے لیں تو پھر وہ برائی آ جاتی ہے۔ اب میری تو عادت ہے کہ میں سیدھا بولتا ہوں، ہمارے نہیں فردوس شمیم تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں جتنے بھی ہمارے مطلب آرمی ریلیٹڈ ایریاز ہیں وہاں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، تو یا تو پھر انہی کا ہی ہاتھ ہے۔ پھر نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں میں ایک بات بتاتا ہوں، دیکھیں آپ کیونکہ موجود ہوتے ہیں نا، جب آپ کے پاس اب چیف ایگزیکٹو آپ کا ہے نا، سب سے بڑی اتھارٹی جو ہے پاکستان کی قانونی حیثیت وزیر اعظم کی ہے نا سب سے بڑی، تو یہ ان کے پاس کل اختیارات ہوتے ہیں۔ اب یہ سمجھنے کی بات ہے، دیکھیں اب اس کو کون چلاتا ہے کون نہیں چلاتا یہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کے ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہوں یا اگر اس کی ڈسٹریبیوشن کا مسئلہ ہو، وفاق کے پاس ایک منسٹری اس کے سلسلے میں ہوتی ہے، ان کے پاس ایک ریگولیٹری اتھارٹی موجود ہوتی ہے جن تمام چیزوں کو ریگولیٹ کرتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ اختیارات آپ کے پاس ہیں تو آپ اس کو فی الفور ڈیزالو بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کی پرائیویٹائزیشن کو ریوزٹ بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کے پاس اختیارات تو موجود ہیں، قانونی راستہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو جب قانونی راستہ اختیار نہیں کیا جائے گا تو پھر تو کوئی بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو یہ بحث میں جائے بغیر کہ کس کے پاس لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے نہیں ہوتی، اگر آپ کے پاس اختیارات ہیں، کیونکہ ڈیلیور آپ نے کرنا ہوگا۔ دیکھیے بالکل وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، اختیارات تو ہیں، لیکن مسئلہ کوئی سامنے تو آئے نا، ایک چیز چل رہی ہے، جیسے آپ کا ایک چینل چل رہا ہے، اس کو اگر میں کوئی اور اون کرنا چاہے سامنے آئے گا تو کوئی سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہے فی الحال، کیونکہ اس میں انہوں نے اتنا بگاڑ پیدا کیا ہوا ہے انہوں نے کہ ایک مطلب سمجھ سے ہی باہر ہے کہ اس کو کیسے ہم ٹیک کریں۔ اس میں ایسا نیازی صاحب تحریک انصاف جماعت اسلامی نے باقاعدہ کہ الیکٹرک کے جو مرکزی دفتر ہے وہاں مظاہرے ہوئے، اور پھر اس مظاہرے میں اسد عمر صاحب، زیدی صاحب، یہ اپنا فردوس شمیم نقوی اور ان کے جتنے منتخب لوگ ہیں وہ سارے وہاں پر موجود تھے، اور اسد عمر صاحب نے کہا تھا جی کہ انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ جلد حل ہو جائے گا۔ اصل میں بات یہ نا کہ ایک اب کے الیکٹرک کا جو ایک موقف ہے کہ جی بہت سے ایریاز میں ہماری ریکوری نہیں ہوتی ہے، اچھا وہ ریکوری کے الیکٹرک جو ہے وہ اپنی جیب سے پوری نہیں کرتی ہے، وہ جو علاقے اگر جو فیڈر جہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں
جن علاقوں میں سے اگر کے الیکٹرک کو جو ہے وہ پیسہ نہیں مل رہا ہوتا، وہ برڈن وہ ہم پہ ڈال دیتے ہیں، وہ ہمارے بلوں میں ایڈجسٹ کر دیتے ہیں، تو رقم ان کو پوری مل رہی ہے۔ پھر اس کے بعد آئل کی مد میں، گیس کی مد میں جو ان کو سبسڈی دی جاتی ہے، جو ان کو ریلیف دیا جاتا ہے ان کو پلانٹ چلانے کے لیے، تو پلانٹ مطلب پچھلے سال جب ان لوگوں نے احتجاج کیے تھے تو اس وقت کے الیکٹرک نے جو ہے وہ ایک وعدہ کیا تھا کہ جی ہم یہ جو بن قاسم کا جو پلانٹ ہے، اس پلانٹ کو جو ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس گرمیوں تک ہم چلا دیں گے، اور وہ سال گزر گیا ہے۔ تو اسد عمر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، زیدی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، گورنر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، مگر وہ پلانٹ نہیں چل پا رہا ہے، جس کی مد میں وہ گیس کی سبسڈی اور آئل کی سبسڈی جو ہے وہ مرکزی حکومت سے لے رہی ہے۔ تو اس کا صاف کلیئر جواب یہ ہوتا ہے کہ بابا ہم سے کچھ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، ان سے کچھ نہیں ہونا ہے۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ایک بڑا عام ایشو ہے جس کی طرف آتے ہیں۔ اب ایک مسئلہ جو پانی کا ہے ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے، اچھا کچھ پرانے معاہدے ہیں، اس کے اوپر بات پھر کبھی تفصیلاً ضرور ہوگی، لیکن اس وقت جو بڑا اہم مسئلہ یہ ہے کہ پانی کی جو ترسیل ہے اس کو یقینی بنایا جائے۔ اب اس سے پہلے بھی یہ دیکھتے آئے ہیں کہ وفاق اور صوبائی حکومت کے درمیان کوئی بھی معاملہ ہوتا یہ کہ آپ نے کرونا وائرس کو بھی متنازع بنا دیا۔ لوگوں کے ذہنوں میں اتنے سوالات ہیں کہ آیا لاک ڈاؤن کی طرف جایا جائے، نہ جایا جائے، ویکسینیشن لگوائی جائے، نہ لگوائی جائے، کوئی بلب جلا کے دیکھ رہا ہے، کوئی مقناطیس لگا رہا ہے۔ بہرحال یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ جو ٹکراؤ ہے اس کی وجہ سے لوگوں میں بہت زیادہ شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں۔ اب پانی کے مسئلے سے اگر شروع کیا جائے تو یہ ساری ذمہ داری ڈال دی جاتی ہے، جی وفاق نے ترسیل جو ہے وہ اس کو ٹھیک طرح سے نہیں کی ہے تو صوبوں میں مزید نفرتیں پڑ رہی ہیں۔ یہ سوال یہ ہے کہ جو سیاست کا طریقہ کار ہے، یہ جو طرز عمل ہے تو بہت مہلک ثابت ہوگا، کیوں اس کو کارڈ بنا کر استعمال کیا جا رہا ہے؟ پہلے یہ فرمائیے۔ اصل میں اس کو متنازع تو بنانا ہی نہیں چاہیے جی، ایک سن طاس معاہدہ ہے، پھر پانی کی آپ کی ترسیل ہے، پھر اس پانی کی ڈسٹریبیوشن ہے، اور وہ باقاعدہ طے ہے کہ پنجاب کو کتنا پانی ملنا ہے، سندھ کو کتنا پانی ملنا ہے، بلوچستان یا کے پی کے کو کتنا پانی ملنا ہے۔ تو اس کے اوپر جو ہے جو سندھ کا موقف ہے کہ جب پانی آپ سندھ کو دیتے ہیں تو اس میں سے کچھ بیراج جو ہے وہ آپ نے پنجاب کو نکال کے دیے ہوئے ہیں، جہاں سے پانی جو ہے وہ پنجاب کو دیا جاتا ہے، تو اس میں سے اضافی پانی پنجاب کو چلا جاتا ہے، پانی کٹ جاتا ہے سندھ کا اور بلوچستان کا۔ اب پانی کی جو اشد ضرورت ہے وہ سندھ کو اور بلوچستان کو زیادہ ہے، کیونکہ یہاں کی زمین اتنی جو ہے وہ زرخیز نہیں ہے جتنی پنجاب یا کے پی کے کی ہے۔ اچھا کے پی کے میں آپ کا اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ وہاں زیادہ بارشیں ہو جاتی ہیں، وہاں آپ کے جو سرن کہتے ہیں جسے ہم مطلب آبشار وغیرہ کہتے ہیں، یہ تو بہت سارا پہاڑی علاقہ جو ہے وہ آپ کے اس پانی کا وہ محتاج نہیں ہے، پانی آلریڈی آئی وہاں سے رہا ہے۔ اب سندھ کا جو ایک موقف ہے اس کے اوپر جو ہے اب حکومت نے ایک کمیٹی بنائی ہے کہ جی اس کو دیکھا جائے اور اس کے اوپر جو ہے نیوٹرل قسم کے لوگ جو ہیں ان کے اوپر کمیٹی بنا کر جو خدشات ہیں وہ دور کیے جائیں۔ دیکھیں نا، آپ جو حق بنتا ہے وہ اگر دیں گے تو اس سے آپ کو اس کا رینیو ملے گا، مطلب یہاں سندھ میں اگر کوئی کاشت ہوگی، سندھ میں اگر زمین زرخیز ہوگی، اور بیسیکلی پورے پاکستان کو اگر دیکھا جائے تو 60% جو رینیو ہے وہ سندھ کے ہی شہر کراچی کا ہے۔ کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان کو جو ہے وہ فنڈ جنریٹ کر کے دیتا ہے 60%، اور پھر ان کا حق ہے۔ سوئی گیس جو ہے اس وقت سندھ سب سے زیادہ آپ کو سوئی گیس دے رہا ہے، مگر آج سندھ کے کئی ایسے علاقے ہیں کہ جہاں پر گیس نہیں ہے۔ بلوچستان پورے پاکستان کو گیس دے رہا ہے، مگر بلوچستان کے کئی ایسے علاقے ہیں۔ تو اس کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹیاں جو ہیں ایشو ہوتے ہیں، مگر وہ ایشو اگر ٹیبل پہ بیٹھ کر ایک بڑا اس وقت کون ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت ہے، وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ بڑے ہیں، ان سے اختلاف ہو سکتا ہے، مگر ان کو بڑا ہم تسلیم کرتے ہیں کہ وہ ملک کے پرائم منسٹر ہیں۔ وہ اگر تحریک انصاف کے پرائم منسٹر ہیں تو وہ میرے بھی پرائم منسٹر ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے دائرہ اختیار میں آتی ہیں کہ وہ تمام پولیٹیکل پارٹیوں کی لیڈرشپ کو بٹھا کر یہ سندھ سے بھی تحریک انصاف کے لوگ منتخب ہیں۔ ایسا نہیں ہے، جو مرکز کی پارٹیاں ہوتی ہیں ان کا جو بیس کیمپ ہوتا ہے وہاں ان کا ووٹ بینک زیادہ ہوتا ہے، دوسرے صوبوں میں جو ہے ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ کم ہوتا ہے۔ یہاں سے بھی تحریک انصاف کے لوگ منتخب ہیں،
تو انصاف کے اوپر مبنی جو ہے وہ ایک سسٹم بنا دیا جائے تو پانی کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے اور جو بڑے بڑے مسائل ہیں وہ بھی حل ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جی جناب، اب نیز صاحب یہ فرمائیے کہ جیسا بھی انہوں نے نشاندہی کی ہے، اور کیونکہ معاملہ فہم آدمی ہے اس وجہ سے بڑے انہوں نے جو ہے وہ بیلنس انداز میں جو ہے وہ اپنا انالیسس دیا ہے، لیکن صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے. اسمبلیز کے اندر تو ٹکراؤ کی کیفیت ہے، ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں. وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر یہ بنیادی مسائل کے حوالے سے اگر کنسنسس ڈیولپ نہیں ہوتے، ایک لفظ سعودی صاحب نے استعمال کیا کہ اگر سب کو بٹھایا جائے اور بات کی جائے، لیکن یہاں جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش رہا ہے وہ یہ کہ اپوزیشن کو آن بورڈ لینے کے لیے کسی بھی معاملے کے اوپر تیار نہیں ہے. کیا واقعتاً ایسا ہے کہ یہ جو شکوہ اکثر کیا جاتا ہے کہ کبھی بھی کسی معاملے کے اوپر، چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو یا کوئی بھی دیگر مسائل، اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا؟ فرمائیے کیسے مسئلہ حل کریں گے؟ یاسر بھائی ایسا کوئی ایشو ہے نہیں. یہ 91 سے ایک معاہدہ بنا ہوا ٹھیک ہے. ہماری گورنمنٹ کو تو 2.5 سال ہو گئے. یہ خواہ کا شور اٹھا دیا گیا کہ جی تحریک انصاف والے شاید ہمارا پانی کم کرے. ایک سسٹم بنا ہوا ہے، ایک پرسنٹیج بنی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اپنے منسٹر نے ہی کہہ دیا اپنی اسمبلی میں کہ جی ہماری مینجمنٹ ہی صحیح نہیں ہے، پانی کا کوئی ایشو نہیں ہے. تو میرے خیال میں ساری کیا سرائیاں جو انہوں نے کی ہوئی ہیں، یا عوام کو اکسانے کی بات کر رہے ہیں، یا سیاسی گیم وہ لینے کے لیے، پوائنٹ اسکورنگ کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو وہ تو ختم ہو گئی. تو ہم تو اب کوشش کریں کہ ان کے منسٹر کو بلائیں، بھائی آئیں، ہم اگر ہماری مدد چاہیے تو خان صاحب نے ہمارے تو کہہ دیا ہے کہ ہم رینجرز، انہوں نے رینجرز کی ڈیمانڈ کی کہ ہمیں جی رینجرز الاؤ نہیں کرتے وہاں ہماری گورنمنٹ والے. کلیئر انہوں نے کہا، عمران خان نے کہا کہ ہم آپ کو رینجرز دیں گے، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں تو مسئلے مسائل ہم آپ کے حل کرواتے ہیں. تو یاسر بھائی یہ مسئلہ یہ کہ سارا یہ چیز تو ہو گئی ختم. باقی جو بات کی کنالس نکل رہے ہیں یا وہ چیزیں نکل رہی ہیں، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ وہی بات آ گئی کہ پنجاب میں اور کے پی کے میں بارشیں ہوتی ہیں بہت زیادہ. ابھی بھی ریسنٹلی اتنی بارشیں ہوئی ہیں کہ سندھ میں بارشیں نہیں ہوئی. جب بارش ہوتی ہے تو پانی ایکسٹرا آتا ہے، ایکسٹرا پانی کا حقدار تو بالکل پھر پنجاب ہی ہے. باقی جو پرسنٹیج ہے، پرسنٹیج وائز ان کو پانی پورا مل رہا ہے. اچھا کوٹری تک تو پانی پورا ہوتا ہے، آگے کہتے ہیں پانی غائب ہو گیا. یہ کیا یہ میں نے سنا ایسا نہیں ہے، ہمارے لوگ تو وہاں جا کے دیکھیں گے. علیم عادل شیخ صاحب نے تھوڑی سی تصحیح آپ کی کر دیتا ہوں، ایسا نہیں ہے. لگانا چاہ رہا تھا کے پی کے میں مسئلہ ہے، کے پی کے میں بارشیں زیادہ ہوں گی اور اس کا جو اضافی پانی آئے گا وہ صرف پنجاب کو ملے گا، ایسی نہیں ہے. آپ سندھ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم نے جب انالسٹ کرنا ہے، جب ہم نے تجزیہ کرنا ہے تو ہم نے حقیقت کی بنیاد پہ کرنا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ پرسوں آپ کے پنجاب کے جو ممبر بیٹھے ہوئے تھے سیال صاحب کے ساتھ، انہوں نے یہ ایڈمٹ کیا جی کہ جو ہم نے کینال نکالے ہیں اس میں کوئی چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں کہ پانی وہاں پر ایکسٹرا چوری ہوا. میں پنجاب کے ممبر کی بات کر رہا ہوں. پنجاب کے ممبر کو چھوڑیں، آپ کے سٹنگ منسٹر، آپ کے منسٹر کہہ رہے ہیں وڈیرے وڈیرے ہمارا پانی کھائے جا رہے ہیں، ہمیں نہیں دیتے. آپ کے اپنے منسٹر کہہ رہے ہیں. تو پنجاب کے دیکھیں وزیر اعلیٰ کو بیچ میں مداخلت کرنی ہے. عثمان بزدار صاحب نے کہا کہ یہ جو خدشات ہیں ان خدشات کے اوپر بیٹھ کر بات کی جا سکی. اس کا مقصد ہے بات کرنے کا کہ کوئی مسئلہ تو ہے کہ اگر بزدار صاحب جو ہیں وہ اپنے ممبرز کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس کے اوپر بیٹھ کر آپ بات کریں تو یہ اچھی بات ہے. اگر مجھے دیکھیں نا، پنجاب ہمارا بڑا بھائی ہے، بالکل ٹھیک ہے، آبادی کے لحاظ سے بڑا بھائی وہ ہے، رقبے کے لحاظ سے بلوچستان ہمارا بڑا بھائی ہے، بالکل ٹھیک ہے، سندھ ہے، کے پی کے ہے. تو ہم پورے پاکستان کی نمائندہ جماعتیں، کراچی سے کشمور تک، کشمور سے خیبر پختونخوا تک اور یہ گلگت بلتستان تک، یہ پاکستان کا حصہ ہے. اگر جہاں کہیں میری ذات سے آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے اور آپ اپنے کسی بڑے سے کہتے ہیں اور وہ ہمارا بیٹھ کے تصفیہ کرا دیتا ہے تو ہمیں تصفیہ کی طرف جانا چاہیے. ٹکراؤ کی سیاست اس وقت ملک کے جو آنے والے حالات ہیں، چاہے وہ بین الاقوامی ہوں یا اندرونی ہوں، ٹکراؤ کی سیاست کسی صورت میں بھی پاکستان کے حق میں نہیں، متعامل نہیں ہو سکتا، کوئی بھی نہیں ہو سکتا. یہ بات تو صحیح ہے. یہی چیز پھر ہمارے دیکھیں، ہم بھی سندھ میں ہم نے مینڈیٹ دیا ہے، کراچی نے مینڈیٹ دیا، ہم بھی کہہ رہے ہیں کراچی والے کہ جی سندھ والے جی ہمیں اپنا پرسنٹیج پورا دے دو. بالکل ٹھیک ہے. اب کراچی الگ رو رہا ہے، سندھ سے جی ہم نہیں دے رہے. وہ تو ایسے صرف سیاست ہے، پوائنٹ اسکورنگ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ان کے اپنے منسٹر نے کہا کہ جی ہمارے وڈیرے جو ہے ہمارا پانی کھا رہے ہیں. تو وڈیرا ازم تو ہے وہاں پہ. اگر آپ آگے آپ کے ٹاپک میں ہے یہ جو کچے کے علاقے کا، میں اسی طرف آ رہا ہوں. اگلا سوال اسی حوالے سے ہے نا سر. تو یہ میرے خیال میں پانی کا کوئی ایشو نہیں ہے، بنایا جا رہا ہے. ہمیں 2.5 سال ہوئے ہیں،
2.5 साल से पहले 91 से सिस्टम चलता आ रहा है, उस वक्त आपको प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन हाँ ये भी साथ देखा, नहीं वो तो ये कह रहा है रीडिफाइन कर लिया, लेकिन ये भी चीज है, ये भी इससे चीज पहले है, उठाया पानी की जाता कमी हो रही है, बिल्कुल ठीक ये जो हमारे जो मैं तो अपने मियाँ वाली जाता हूँ, यकीन जी, करें, जी। और सोशल मीडिया पे कहता हूँ खुदा के लिए सफेदे के दरख्त हटाओ, मैं लिटरली हर उसमें डालता हूँ पानी कि की हटाओ, सतह को ये कम कर जुल्म देता है, कर बिल्कुल रहा ऐसा ही। है, ये दरख्त पानी पी रहा है, कोई किसी काम का नहीं है ये, लेकिन लोग लालच में कि लकड़ी जल्दी बड़ा हो जाता है, जी। लेकिन साथ आपका पानी हमारा बहुत नीचे चला जाता जा रहा है, वाटर लेवल को कम लोगों को करता है, शौर बिल्कुल देना चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ इस चैनल के व्यवस्था से अपनी गवर्नमेंट को कहूँगा कि सफेदे के दरख्त को हटाने के लिए कोई ना कोई मुहिम चलानी तंबाकू चाहिए की इनको। काट से बहुत ज्यादा नुकसान होता है। ये भी एक बड़ी चलो important तंबाकू बात, तो छोटे पैमाने पे होता है ना, ये पानी की सवाती वहाँ साहब पे जो है ना, हाँ, ये वाटर हमारे लेवल को के कम कर गिर्द देता है। एक बड़ी नहर जा रही है, उस गिर्द उसके दोनों तरफ दरख्त ही सफेदे के लग चुके हैं, पुराने जो दरख्त होते थे हमारे वो जी, जी। जो जमानों से चलते आ रहे थे वो सारे खत्म होते चले जा असल रहे में हैं। वो भी बिल्कुल काट ठीक के है। तो ये माचिस की तीली में इस्तेमाल किए जाते हैं ना, हाँ। तंबाकू और तीली वो लेके चल रहा है, बैठ गए। बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो ये अब वहाँ पठान जो अब ये बैठे हुए हुक्का हैं, बनाने के चक्कर में ना हम तो कहते हैं कि सुराही बनाओ ताकि वो सुराही भी ठंडी रहे और वो लोगों को भी ठंडा हाँ, करे। तो बहुत इन अच्छी चीजों बात की आगाही मुहिम करनी चाहिए बिल्कुल बिल्कुल, ठीक ताकि है। हमारे पानी की कमी जो है आने वाले जैसे दिन हो या हमारी जो औलादे आए उनको प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल ठीक है, हम तो बिल्कुल जैसे जैसे गुजारा कर ये रहे आपने हैं अच्छा तो- कहा है कि कोई ज़ाहिर है, कोई अगर फार साइटेड लोग हो ना जो दूर अंदेश हों वो ये मामले को हल कर सकते हैं, और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि दरख्त लगाने के हवाले से तो एक बड़ा इनिशिएटिव लिया है। वो कहाँ तक पहुँचा है ये अपोजिशन वाले कहते हैं ये भी करप्शन की नज़र हुआ है, वो उसको बाद में डिस्कस कर लेंगे लेकिन पहले जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव इशूज़ पे आते इसका हैं। मैं जवाब दे दूंगा और वो पीटीआई के ही लोगों का दे दूंगा अपने। अच्छा सऊदी साहब, अब आते हैं ज़रा एडमिनिस्ट्रेटिव इशूज़ के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के हवाले से। इसको बड़ा क्रिटिसाइज़ किया गया है कि इतने बड़े सूबे में इतनी बड़ी मैनेजमेंट मौजूद है, एक पावरफुल गवर्नमेंट होने के बाद भी अगर स्टेट विद इन अ स्टेट कोई अगर बना लेता है तो उसको क्यों नहीं कर्ब किया जाता, और फिर ये कि आपका जो पुलिसिंग का निज़ाम है बुरी तरह एक्सपोज हुआ है। और ये मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आलमी जरीदे हैं वो इस हवाले से लिखते हैं कि पाकिस्तान जैसी कंट्री के अंदर अगर इस तरह लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इतनी क्रिटिकल हो जाए तो फिर तो एक बहुत बड़ा सवाल है, क्वेश्चन मार्क है आपकी पुलिसिंग के ऊपर। इसको कैसे ठीक किया जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी और दीगर चीज़ें हैं जो इसके साथ जुड़ी हुई हैं, इसके बारे में बताइए। अच्छा ब्रेक के लिए कह दिया उन्होंने, आपको मौका दे दिया गया है कि आप इसके ऊपर तफसील से जो है वो सोच के जवाब दीजिए। एक छोटी सी ब्रेक यहाँ पे लेनी होगी, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इसको कंटिन्यू रखेंगे, हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। मोअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं और उनसे हमारी गुफ्तगू हो रही थी कुछ सियासी मामलात के हवाले से और ख़ास तौर पे फैसलों के हवाले से। ब्रेक पे जाने से पहले एक बड़ा अहम सवाल मैंने यहाँ पर हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान चंद सवाती साहब की खिदमत में रखा था, वो ये कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के हवाले से बहुत कुछ लिखा जा रहा है और इससे पहले भी ऐसी सूरत हाल का सामना रहा है जिसके ऊपर आलमी ज़राए अबलाग ने बहुत ज़्यादा इसके ऊपर लिखा है। फरमाइए कि अब इन इशूज़ को अभी तक क्यों नहीं रिज़ॉल्व किया गया, साथ साथ ये कि अब शहर कराची में या सिंध के अंदर भी सूरत हाल कुछ ऐसी ही है कि जहाँ पर बहुत तेज़ी से क्राइम्स में इजाफा हो रहा है। तो ये पुलिसिंग आपकी कब ठीक होगी, एक बुनियादी सवाल है, मैं चाहूँगा इस पर ज़रूर कमेंट करें। असल में पुलिस के अंदर जी तकरीबन ओवरऑल पूरा पाकिस्तान ही, अभी जो आपकी लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसमें आप गंदगी के हिसाब से देख लें तो लाहौर सर फहरिस्त है और क्राइम के हवाले से देख लें तो लाहौर सर फहरिस्त है। और कराची चूँकि तो 2.5 करोड़ की आबादी है, यहाँ पर जो क्राइम होता है वो क्राइम आप उसको बलूचिस्तान से भी जोड़ सकते हैं, KPK से भी जोड़ सकते हैं कि जो मुख्तलिफ गैंग्स यहाँ पर आते हैं वो अपनी कार्रवाइयाँ करके चले जाते हैं और कुछ कालादम तंजीमें जो हैं वो अभी भी शहर में मौजूद हैं, अपना काम कर रही हैं। उसके ऊपर पुलिस के पास जो वसाइल हैं और जिस तरह पुलिस अपना इस्तेमाल करती है सिंध गवर्नमेंट, तो बनिस्बत पिछली दहाइयों के कुछ मामलात चीज़ें बेहतर है, आइडियल नहीं है, ठीक है, मगर चीज़ें बेहतरी की तरफ है। अब ये इंटीरियर सिंध में जो कच्चे के इलाके में ऑपरेशन किया है तो वो सिंध गवर्नमेंट के ही ईमा के ऊपर जो है वो ऑपरेशन किया गया, मगर वो जो एरिया है पहले उसको समझने की ज़रूरत है, डायनामिक्स को समझे। वो जो एरिया है वो उसे बलूचिस्तान का बॉर्डर भी लगता है और उसे सिंध का बॉर्डर भी लगता है।
اب بلوچستان میں سے بہت سارے لوگ جو وہاں پر آپریشن ہو رہا ہے، جرائم پیشہ لوگ جو ہیں وہ ان کی بھی پناہ گاہیں ہیں، پنجاب کے اندر جو لوگ ہیں جو کرائم پیشہ لوگ ہیں وہ ان کی بھی پناہ گاہیں ہیں، کے پی کے لوگ جو ہیں جو کرائم سے ریلیٹڈ ہیں وہ ان کی، مطلب آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ وہ ایک اور علاقہ غیر سیف ہیون بنتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، ایک اور علاقہ غیر بنتا جا رہا تھا۔ اچھا پولیس ہماری جو ہے چونکہ یہ فرسٹ فورس ہے اور ہمیشہ دنیا میں کامیاب ترین ڈیموکریسی اور دنیا میں کامیاب ترین جو نظام ہوتا ہے اس کی توجہ جو ہے وہ پولیس ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہماری بدقسمتی رہی ہے کہ پولیس کی ٹرانسفر ہو، پوسٹنگ ہو، بھرتی ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس میں آپ جو ہے وہ سفارش اور رشوت کی بنیاد پر زیادہ لگتے ہیں جی، اور میرٹ کی بنیاد پر جو ہے وہ کم لگتے ہیں، سیاسی مقاصد کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ وہ تمام مقاصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور اوورحال سارے لوگ اس میں یہ سمجھ لیں کہ پورے پاکستان میں جو ایک پولیس کا سسٹم ہے اس کو دوبارہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اور ابھی جس طرح مطلب ان کی ٹریننگ جو ہے وہ رینجر اور فوج کے حوالے سے جو نئی ٹریننگیں ہو رہی ہیں، نئے معاملات ہو رہے ہیں، جو نئی ینگ جنریشن آ رہی ہے تو وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ یہ لاسٹ ٹائم بھی جو سندھ کے اندر بھرتیاں ہوئیں وہ شاہد حیات صاحب کو اللہ پاک غریق رحمت کرے، ایک بہترین انہوں نے جو ہے وہ اس وقت جو ہے ان کو پولیس میں لیا گیا، نوجوانوں کو میرٹ کی بنیاد پر لیا گیا، تو چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ مگر یہ جو کچے کا علاقہ ہے، اس کچے کے علاقے میں وفاق کی طرف سے بھی مطلب شیخ رشید صاحب آئے، چیف منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے ڈائلاگ کیا ہے کہ اگر وہاں پر، چونکہ وہ صرف مسئلہ سندھ کا نہیں ہے، وہ پنجاب کے کرمنلز بھی، کے پی کے کرمنل بھی اور بلوچستان کے کرمنل بھی جو ہے یہ وہ پھوپھی تائی کے بچے ہوتے ہیں نا، اس نے یہاں سے مرڈر کیا تو یہ چلا گیا علاقہ غیر میں، تو اب وہ علاقہ غیر اور کوئٹہ وہاں پر تو جو ہے ذرا تھوڑی سختی ہوگی ہے، تو پھر ان کو ایسے ایریاز چاہیے ہوتے ہیں کہ جہاں پر یہ جا کر بیٹھتے ہیں اور کرائم کی، پھر معاشرے کے اندر جو کرائم بڑھتا ہے وہ میری اپنی ایک ذاتی سوچ ہے کہ اس کی بنیادی وجہ بے روزگاری ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ اس کا ایک بالکل ٹیکنیکل اسپیکٹ ہے، بالکل صحیح کہا۔ مقصد یہ ہے کہ کرائم کی طرف جانے والے 100% لوگ وہ نہیں ہوتے کہ جو کرمنل مائنڈڈ ہوتے ہیں، اس میں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بحالت مجبوری گھر میں اپنی بھوک دیکھ کر، اپنے ماں باپ کی بھوک دیکھ کر، اپنے بچوں کی بھوک دیکھ کر، کوئی ایسے معاملات ان کے ساتھ قانونی طور پہ کسی بڑے کی وجہ سے، کوئی ظلم زیادتی کی وجہ سے، تو وہ بھی کرائم کا باعث بنتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ایک بہتر معاشرے کی طرف جائیں تو پھر اس میں ہمارے کو اپنی ایجوکیشن اور ہیلتھ اور انصاف کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کیے جائیں، جس طرح وفاق نے دیکھیں نا، کے پی کے میں وفاق نے جو ہے وہ میڈیکل کے حوالے سے کارڈ دیے، پنجاب میں دیے، تو سندھ کا بھی حق بنتا ہے، سندھ کو بھی دینے چاہیے تھے۔ جب آپ خود بڑے ہو کے تفریق پیدا کریں گے تو وہ جو صحت کارڈ آپ نے پنجاب میں دیے، وہ جو صحت کارڈ آپ نے کے پی کے میں دیے، تو آپ وزیر اعظم سندھ کے بھی ہیں اور بلوچستان کے بھی ہیں، وہ کارڈ ہمیں بھی ملے۔ اچھا، یہ تو سواتی صاحب ایک بڑا ڈیٹیل ٹاپک ہے جس کی ابھی آپ نے نشاندہی کی ہے نا کہ وسائل کی تقسیم ہونی چاہیے اور منصفانہ ہونی چاہیے، جس کی وجہ سے یہ جو ڈسکرمنیشن ہے یہ ختم ہو سکے۔ اس کے اوپر پھر بات کریں گے اب، کیونکہ آخری میرے پاس لمحات ہیں۔ یہ جو انہوں نے سواتی صاحب نے بات کی ہے، آپ اس سے متفق ہیں کہ یہ سب کچھ ہے جس کی وجہ سے یہ کچے کا علاقہ جو ہے نو گو ایریا بن چکا ہے، یا آپ کے خیال میں یہ کچھ کر سکتے تھے، پولیسنگ کے اندر ریفارمز لا سکتے تھے؟ اور چلے میں اس طرف نہیں جاتا، کوئی ڈیٹیل بہت زیادہ ہو جائے گی، کی رپورٹ ہے جو میں، ہاں میں اس کو چاہوں گا ذرا کاؤنٹر کیجیے۔ مسئلہ ہے کہ آپ تو پولیس کی بات کر رہے ہیں، پولیس، صحت، تعلیم، سندھ میں ساری چیزوں کا ہی بگاڑ ہو رہا ہے۔ کس کی آپ نے، جہاں تک انہوں نے بات کی کہ پورے پاکستان میں تو کے پی کے میں جو ہم نے پولیس کا نظام درست کیا، سب سے منیمم ریشو پہ آ گئے کرائم کے حوالے سے پورے پاکستان میں اگر کمپیئر کیا جائے۔ مرحوم درانی صاحب ابھی بھی اسٹل ان کا جو ہے انہوں نے جو چیزیں چھوڑ کے گئے اس پہ امپلیمنٹ ابھی بھی جاری ہے۔ پنجاب میں ہم نے کوشش کی، آئی جیز ہم نے چینج کیے مختلف کہ شاید سدھار آ جائے، لیکن وہاں پٹواری ازم تھا، جو 30 سال سے وہاں نون لیگ والے بیٹھے ہوئے تھے، ان کے لوگ اوپر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ قابض ہوئے ہوئے ہیں، نہیں چلنے دے پا رہے۔ لیکن ہماری کوشش ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ آئی جی چینج کریں، پولیس کا نظام چینج کریں، ٹھیک ہے، پوری کوشش میں۔ پھر آ جاتے ہیں سندھ میں۔ سندھ میں تو آپ کس کی بات کریں گے؟ کچے کے جو لوگ ہیں وہ انہی کے پروٹوکولوں میں گھوم رہے ہیں، ان کے وڈیروں کے ساتھ گھوم رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا،
पुलिस की गाड़ियों में घूम रहे हैं। इसका मतलब है कि आपके वजीर दाखिला ने गलत रिपोर्ट दी है। इनको पता है, इनको देखें, इनको वो तो देखें वजीर दाखिला आए अपने हिसाब से, लेकिन साथ ऑफर भी करके गए कि हम आर्मी या कुछ ऐसे दे, तो आप लोगों ने मना करवा दिया कि नहीं। अच्छा, दूसरी बात, जी जी, ये बात कर रहे हैं सिंध पुलिस की, वहाँ के एसएसपी साहब चार्ज लेने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, एक हफ्ता हुआ उनकी अपॉइंटमेंट हुई है, जी। कहते मैं तो वहाँ नहीं जाता। अच्छा, फिर क्या इन्होंने क्या किया, टेम्परेरी तौर पे ऑपरेशन रोक दिया कि भाई अब मामलात, वजीर दाखिला साहब भी आ गए हैं, हाँ। तुमने जहाँ जहाँ निकलना है वडेरों के उनमें जाके छुप जाओ, ठीक है, ठीक है। हमने टेम्परेरी तौर पे ये ऑपरेशन रोक दिया है। सेफ पैसेज दिया जा रहा है। जी Serious बिल्कुल। allegation। इनके जो कराची से एक को पकड़ा, मैं नाम भूल रहा हूँ, जी उन्होंने खुद कह दिया अपने बयान में जी जी कि जी, भाई मैं तो ये आप लोगों गुलिस्तान के ने लिए जॉर्ज काम अरेस्ट करता किया था, था, यस यस, आप लोगों ने काम करता उस समय अच्छा था, आज मैं बुरा बनूंगा, मैं तो और चीजें खोलूंगा, जी जब और खोलूंगा उसको उनको गिरफ्तार करके अंदर कर दिया। तो इसी तरह अभी और लोग इनके बहुत बाहर आएंगे जो उनको पालते रहे। जैसे पानी का मसला, इनके एक मिनिस्टर ने कह दिया कि ये हमारी मैनेजमेंट ठीक गलत है, पानी का इशू नहीं है। बिल्कुल ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला ये आस्ते आस्ते चीजें खुलती चली जाएंगी, क्योंकि नया पाकिस्तान बन रहा है ना, हाँ। पुराने पाकिस्तान का चक्र खत्म हो रहा है। सामने आ जाएगा, ये- एक्सपोज हो जाएंगे खुद ही। आस्ते आस्ते चीजें इंशाल्लाह करप्शन पाक होंगी, और हर शख्स देख रहा है इमरान खान को, उसकी ईमानदारी को और उसकी हिब्बुल वतनी को, और जिस तरह वो पाकिस्तान की खातिर अपना मतलब कोशिश में है कि हर जैसे भी, कल भी उनको कहा, प्रेशर दिया जा रहा है कि इंडिया से तजारत शुरू कर दो। हाँ, साफ क्लियर मैसेज दे दिया, clear बिल्कुल कर दिया, ठीक मैं नहीं है। कश्मीर का मसला जो है हल कश्मीर नहीं का होता, मसला तब जैसे तक बात ठीक नहीं हो है, सकती। लेकिन हम अब बहुत लोग कहते हैं कि भाई जंग कर लो, हाँ। हमला कर दो, हम उस पोजीशन में भी नहीं है। जी कोविड आया, देखें कोविड में जी बंद कर दो, आज दुनिया ने सराहा पाकिस्तान इमरान खान की पॉलिसी को कि कोविड सिंध को भी हुकूमत की साथ, पॉलिसी को भी सराहना, इसमें थोड़ा क्रेडिट इनको भी देते हैं। हुकूमत की असल पॉलिसी में तो ये थी, उस तरफ का पिछले- इनका ज़हन ही नहीं जाता ज़हन ना। है, सिंध हुकूमत की उस तरफ पॉलिसी इनका ये ज़हन थी नहीं जाता। कि वो अरबों रुपए का राशन रात के अंधेरे में पड़ जाए। हाँ, इसके ऊपर सवाल हो और सकता है। वो जो वैक्सीन लगाई जाए, वो एनजीओ आ गई कि जी हमारे से करोड़ों रुपए हमसे ले लिए भाई, पूरे पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी कुत्ते काटने सतह की जो पे वैक्सीन थी, Important issue, कुत्ते health issue, काटने हाँ। की जो वैक्सीन थी, जी, जी। वो एनजीओ आ गई, भाई ये तो पैसा हमने दिया है, आपने कहाँ लगाई, उसका हिसाब तो दे हमें, करोड़ों रुपए। देखिए ये Mismanagement सिंध हुई। वालों का वतीरा बन चुका है कि करप्शन हमने करनी है, कहाँ से जो हमें मौका मिल रहा है हम कैसे लूट करें। हाँ, तो ये इंशाल्लाह ताला ऊपर से निज़ाम चलता चला आ रहा है। जहाँ तक रही बात हेल्थ कार्ड की, हेल्थ कार्ड में हम पूरी वर्किंग कर रहे हैं। असल मसला ये कि बेनज़ीर सपोर्ट का जो प्रोग्राम था, वो इनके वडेरों की बीवियाँ और अफसरों की बीवियाँ, उनके बच्चे वो खा रहे थे, उसको ज़रा रीशफलिंग हो रही है। जी। इंशाल्लाह ताला जैसे ही ट्रांसपेरेंटली, जैसे हम 12,000 रुपया दे रहे जी। हैं, सिंध के लोगों को भी दे रहे हैं, 6,000 रुपया हर उस घर को दे रहे हैं न्याजी राशन के साहब, लिए। हेल्थ कार्ड अलग चीज है, और वो जो वही उसी तरह BISP मैं ये जो कह रहा हूँ है, कि लिस्ट बेनज़ीर पर इनकम सपोर्ट सर जी प्रोग्राम मैं है, यही वो कह एक रहा अलग हूँ चीज कि है। लिस्ट प्रिपेयर हो अच्छा, रही है 3 साल कि- हो गए आपको, कि 3 ट्रांसपेरेंटली- साल तक अभी तक आपको ट्रांसपेरेंटली ये नहीं मिले। पता कि किसको देना था और किसको नहीं देना नहीं था। दिया जा रहा है। अच्छा, 12,000 रुपया सिंध के लोगों नहीं, को वो ये दिया जा कहते रहा है। हैं कि इसमें भी करप्शन 12,000 क्योंकि रुपया सामने जो आई हम है दे ना। रहे जी हैं, वो उनको दे रहे हैं जिनका 1,000 से ज्यादा बैलेंस इस्तेमाल नहीं होता, बिल्कुल जिनका बैंक अकाउंट नहीं है। ठीक। तो ये ढूंढने में टाइम लगा। ठीक। हम अब एक सर्वे हुआ था 2 साल पहले, हमने सर्वे किया, हर उस घर को दे रहे हैं कि जो किराए पे रहते हैं, ठीक। एक फैमिली है, 6,000 रुपए। आप किसी भी पोस्ट ऑफिस चले जाए, कराची की पोस्ट ऑफिस चले जाए, अभी यहाँ से जाइएगा या मैं साथ ले जाता हूँ, वहाँ पे 6,000 रुपए के पे ऑर्डर्स आए हुए हैं लोगों को पता ही नहीं है कि यार ये घर का। अब जाके पोस्ट ऑफिस की ड्यूटी लगाई गई कि आप जाएं और घर का ये दे कर आए। बिल्कुल ठीक है। इंशाल्लाह ताला निज़ाम जो है सबके लिए यकसा होगा। ये कोई चीज़ नहीं है कि देखिए यकसा निजाम नजर आए, असल में आएगा, बात यह है सर जी, यकसा आएगा। निजाम देखिए, नजर आए। आएगा, जैसे बात GDP ये कि आपने जैसे तो हमारी ये growth कहना है 4% कि पे चली आपने गई, घबराना नहीं है, जैसे आवाम हमारी ने नहीं, घबराना नहीं 4% है, बिल्कुल, महंगाई 4% बढ़ पे जाए चली आपने गई। घबराना चली गई नहीं है, 4% बिजली पे बढ़ growth जाए चली आपने गई है, घबराना सर जी, नहीं 4% पे है। growth चली गई है। आप जो है वो हमारे रिजर्व कहाँ नहीं पहुंच गए गए, हैं, वो भी कल डॉलर पकड़े नीचे गए हैं, चले आप वो भी कोई कल नहीं पकड़े पकड़े गए, गए। देखो उस ना। उसके ऊपर तो अभी एक आगे डिबेट होगी ना, नहीं है, ये तो लेकिन सवाल हो रहा है ना अभी नहीं, बजट से नहीं, पहले एक नहीं, या पैरों पे सर खड़ा हो वो भी चुका है। कल पकड़े गए हैं, सर जी, वो भी कल पाकिस्तान पकड़े गए पैरों पे हैं। खड़ा हो चुका है। अच्छा, पाकिस्तान बनने उसके जा रहा है, लिए शुरू हो चुका है। 10 एक पुराने दौर के लोग हैं, ठीक पुरानी होगी। करप्शन खत्म है अब। ये ठीक। सोशल मीडिया का नया दौर है इंशाल्लाह ताला। नया दौर है जी। अब आगे वाले 2 साल में देखिएगा आपकी तो बारी ही खत्म हो जानी है। ठीक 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 है, वो पीडीएम बनाई धोखा,
पीडीएम का धोखा, टॉम एंड जेरी कार्टून आते थे ना, हाँ। वो धोखे में एक को पकड़ता था, वो उसको पकड़ता, ये धोखे में एक दूसरे को गिराने के चक्कर में लग गए और ट्रू रीड का शिकार हो गए। सर जी उनको छोड़े, हमारे अंदर के हमारे ही लोग हैं, वो अंदर के हमारे ही लोग हैं, हमारे घर की लड़ाई है। स्वाति साहब ने भी वो हमारे निशानदेही घर की कर दी लड़ाई ना। है। थोड़ा हौसला सर जी सुने स्वाति वो साहब, हमारी आखिरी घर जुमला की ना, लड़ाई वक्त है। खत्म हो जी, गया जी, है। सुनाएं, चलो, ठीक सुनाएं, है, स्वाति साहब की सुनाएं। बात सुने ना। हमारे ऊपर तनकीद कर रहे हैं हमारा मुखालिफ, आपके ऊपर तनकीद हो रही है आपकी पार्टी के अंदर से हो रही है। बात देखिए, तनकीद नहीं हो रही ना, वो अंदर की अच्छा, लड़ाई है। अंदर हर जगह होते हैं लोग वो। बजट के ये लोग देख रहे हैं, ये बजट के टाइम में हमारे साथ खड़े होंगे, इसमें अगर आप कहेंगे कि बजट के मीठा टाइम पे मीठा खड़े आप होंगे। हमारे साथ खड़े होंगे, बजट में वोट भी ऐसा डालेंगे। नहीं। अच्छा, और स्वाति हमारे साहब का साथ आखिरी खड़े जुमला होंगे। मुकम्मल। ऐसा नहीं है, ऐसा ही होगा, ऐसा जुमला नहीं है, जुमला ऐसा मुकम्मल ही होगा। नहीं है। देखिए, ऐसा ही होगा इस कौम के इंशाल्लाह। सामने सच बोलना सीख सच लें बोल थोड़ा रहे हैं ना, सा। अभी बात ये कि हमारे मुखालिफ आप बात करते हैं और हमसे ज्यादा आपके अंदर बैठे हुए आपकी मुखालफत कर रहे हैं ऑन द रिकॉर्ड। कल आप सुन लें कि आपके अपने लोग कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर के दाएं बाएं बैठे हुए जो लोग हैं वो प्राइम मिनिस्टर को गलत गाइड कर रहे हैं। और फिर आप मुझे ये बताएं कि एक आदमी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हो रही है जहांगीर तरीन के खिलाफ, वही इन्वेस्टिगेशन आप जरदारी के खिलाफ भी करते हैं, फरयाल तालपुर के खिलाफ भी करते हैं, खुर्शीद शाह साहब अंदर जेल में बैठे हुए हैं उनके खिलाफ करते हैं, शहबाज शरीफ के खिलाफ करते हैं। उनमें से कितनों की कमेटी आपने जो है मुस्लिम लीग नवाज की या पीपल्स पार्टी के लोगों की हमारे वजीर सत्तार खान, सुन हमारे मिनिस्टर सत्तार मैंने जी। आपकी सुनी है, मैं जी, आपसे जी, जो जी, बात जी, कर रहा हूँ, जी, अगर जी, उस बात जी, में जी, कोई गलत हाँ, होगा जी। मुझे आप जवाब दे दें। उनमें से कितने लोग हैं जिनके आपने कमेटी जो है वो बनाई फॉर्म और की उनके है, जाके बिल्कुल। ये कोई तहफ़्फ़ुज़ात कानून है? को दूर किया गया। आप मतलब सारे आप कानून से बालातर हैं कि बालातर आपको नहीं है। एक आदमी ब्लैकमेल सर जी कर रहा है और हमारे वो आदमी मिनिस्टर blackmail सप्तान, करता है, पंजाब वो गवर्नमेंट के वो मिनिस्टर सप्तान असेंबली खान ने में बुला रिजाइन के किया, जो है वो सारी अच्छा, चीज़ों में रिजाइन जाके- किया, उसके बाद कोर्ट में जी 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 जी। इस वक्त आपके अपने मामलात, अपने घर के जो मामलात हमारे हैं, कोर्ट भाईजान, में देखें, मसले मैं मसाइल बड़ा हल polite करके होकर वापस चल रहा आए। था। वापस और मैं ये आए। चाह रहा था कि हम वो बात करें कि जो आप पब्लिक राइट समझे। चल रहे थे, बिल्कुल ठीक है। लेकिन वो जब आज मैंने समझने से सिंध जो है की वो जब मुआसर मैंने है, सिंध दूर की निकल सच्ची गए हम बातें लोग। की तो आपको बोला ठीक है। सिंध के लिए सच्ची बातें की। अच्छा, तो भाई मेरा- स्कूलों मेरा- शायद सिंध के अवाम ने स्कूलों फैसला में करना है, आपने फैसला करना हमने है। ये भी सर लोग ठीक है, क्या दुरुस्त करना है। है? जीती हुई सीटें आप लोगों एक ने भी क्या बाई करना है? इलेक्शन नहीं सर जीते। जी, वही वडेरा से चलो। ना, हुकूमत के अंदर- वही वडेरा अच्छा, से मैं पंजाब वहाँ में भी हार गया। पे वही वडेरा अच्छा, से वक्त पंजाब में वक्त भी हार खत्म हो गया, गया। कहीं नहीं हारे न्याजी पंजाब साहब, में, कहीं नहीं आए, आने वाले दिन में आपको ठीक है। पता चल जाएगा। वक्त खत्म हो गया। स्वाति साहब, वक्त खत्म हो गया। ये मामला ऐसा है, मौजूद ऐसा, इसके ऊपर इंशाल्लाह एक नशिस्त रखेंगे और इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे क्योंकि मामला जो है वो थोड़ा गर्मा गर्मी की तरफ चला गया। क्योंकि ये जो सियासी मामलात हैं और ये जो सवालात हैं, इसके ऊपर ज़रूरी है बात की जाए कि कैसे ये हल किया जाए। एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात माजी में भी लगता है और ये सिलसिला अभी भी जारी है। जनाब चंद से स्वाति साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। दूसरा मौजूद मेहमान इरफानुल्लाह खान नियाज़ी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में वक्त दिया, मामलात के हवाले से हमसे गुफ्तगू की। सियासी मामलात हैं जिसके ऊपर बात की जानी चाहिए, ये हल तलब मामलात हैं और ये सिलसिला इंशाल्लाह आगे जारी रखेंगे। इस तरह के जो दीगर मामलात और मौज़ूआत हैं उसको ज़रूर ज़ेर बहस लाएंगे। अब क्योंकि ये पहला सेगमेंट है, ये अपने अख्ताम को पहुँचेगा और उसके बाद फिर हमारे जो दूसरे मेहमान हैं, स्केजुअल गेस्ट, वो तशरीफ़ ला चुके हैं और उनसे बात होगी आपकी सेहत के हवाले से। तो वो दूसरा सेगमेंट हमारा जारी रहेगा, लेकिन यहाँ पर एक मुख्तसर ब्रेक हमें लेनी होगी और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ये गुफ्तगू जारी रखेंगे। आप देखते रहें गुड मॉर्निंग कराची।